बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देखें आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मोटरवे हादसा जब ये वाक़या पेश आया, बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर इसके ऊपर बात हुई। और मैं आपको एक बात बताऊं कि सोशल मीडिया पर जब बात होती है तो वाक़े के ऊपर ज़्यादा गौर हौस भी किया जाता है, वाक़े को सीरियसली भी लिया जाता है। और इसकी ताज़ा मिसाल हमारे पास इस वक्त मासूम फ़ातिमा का केस है, जिसमें उसके मुल्ज़िमान को पुलिस ने अपने ओन पर रिहा कर दिया था ज़मानत पर। लेकिन जिसके बाद हम लोगों ने आवाज़ उठाई, मीडिया ने आवाज़ उठाई, डॉन टीवी के ऊपर ख़बर चलाई गई, जिसके बाद इन पाँचों के पाँचों अफराद को दोबारा से पुलिस की तहवील में लिया गया और ये दोबारा से सुलाखों के पीछे गए। इसी तरह से जब भी कोई इस तरह का केस होता है तो इसको रिपोर्ट करना पड़ता है। ये बात जो है, ये तमहीद मैंने इसलिए बांधी है क्योंकि मुझे मालूम है कि जब मैं इस खबर को आगे लेकर चलूँगी तो आप लोग कहेंगे कि आप भी तो इस मौजू पे बात कर रही हैं, लेकिन हम खबर पर बात कर रहे हैं। इस वक्त एक ऐसा ड्रामा जो है वो ऑन एयर हुआ है जिसके अंदर बहुत ही तकलीफ़ दे मनाज़िर हैं और चीज़ों को बहुत सेंसेशनलाइज़ किया गया है और इसे बहुत ज़्यादा कंडेम भी किया जा रहा है आवाम की तरफ से। आखिर ये ड्रामा कौन सा है, इसमें क्या हुआ है? और फरिया इदरीस जो कि एक नामवर सहाफ़ी हैं और जब ये मोटरवे केस हुआ था तब भी इस खातून के साथ राबिते में थी और इनकी जो आइडेंटिटी है उसको मख्फी रखा गया था मीडिया के ऊपर। ना उनके बारे में कोई बात हुई, ना उनके ख़ानदान के बारे में कोई बात हुई, क्योंकि हम आमतौर पर देखते हैं कि जब भी कोई केस जो है वो हाईलाइट होता है तो फिर पूरे ख़ानदान तक मीडिया की टीम्स पहुँच जाती हैं, उनके अहले महल्ला से, उनके घर वालों से, उनके फैमिली से, जितना एक रेटिंग की दौड़ में आगे जा सकते जाने की कोशिश की जाती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस केस में हमने देखा कि खातून की जो आइडेंटिटी है उसको बिल्कुल डिस्क्लोज़ नहीं किया गया, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं समझती हूँ ऐसा ही होना चाहिए। और उसके बाद जिस तरह से फरिया इदरीस जो है उनके हवाले से कुछ बातें शेयर करती रहीं और वो भी उनसे इजाज़त के बाद। ऐसा नहीं था कि कोई बात उन्होंने फरिया इदरीस से शेयर की हो और फरिया ने उनकी इजाज़त के बगैर वो लोगों के साथ शेयर कर दी हो। ये सब बातें तो होती रही। उसके बाद अब क्योंकि फरिया ने ये भी बताया कि वो कितने एक ट्रॉमे से गुजर रही हैं, कितनी टेंशन में है, कितनी परेशानी में है और कितना एक डर और खौफ है उनके अंदर मौजूद, वो सब बातें उन्होंने शेयर की। लेकिन अब इस बात को 2 साल गुजर गए और दोबारा से इस चीज़ को जिस तरह से सामने लाया गया है इस ड्रामे के अंदर, बेसिकली इस ड्रामे में है क्या, मैं पहले आपको ये बताती हूँ। फिर फरिया से इनकी एक लंबी गुफ्तगू हुई है जिसको फरिया इदरीस ने बाकायदा ट्वीट किया है, शेयर किया है, वो भी मैं आपको बताती हूँ। ये ड्रामा सीरियल है हादिसा जो है जियो एंटरटेनमेंट की ये ड्रामा सीरियल है और इसे दिखाया जा रहा है और कहा यह जा रहा है कि ये कहानी पूरी मोटरवे रेप केस के गिर्द घूमती है। अब जो ड्रामा निगार है वो इस बात से बिल्कुल इनकार करती हैं। वो कहती कि नहीं जी, ऐसा हरगिज़ नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है लोगों की तरफ से बहुत ज़्यादा इसके ऊपर तनकीद की गई। तो उन्होंने कहा कि जी ड्रामा सीरियल जो है मोटरवे केस से मुमासलत की बिना पर जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि देखिए कोई भी शख्स जो इस हादसे से, इस तरह के हादसे से गुजरा हो तो अपने आप को इस तरह का जब भी ड्रामा देखेगा तो उससे अपने आप को रिलेट करेगा। वो कहती हैं ड्रामा निगार जंजील आसिम शाह है, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, कि मुमासलत एक इत्तफाकिया बात है। जो भी औरत खुदा न खास्ता इस वाक़े से गुजरी होगी, चाहे वो गरीब घर की हो या अमीर घर की, चाहे वो पढ़ी लिखी हो या ना हो, उसको ये मुतासिर करेगा। हमारा ड्रामा हमारे हालात और हमारी तकलीफ़ों की अक्कासी करता है। जब इस जंग को लड़ते हैं वहाँ आपका भी कैथारसिस हो रहा होता है, ये कहती है जंजील आसिम शाह अपने दिफा में। अच्छा, बच्चों से जिनसी ज़्यादती और इस तरह के मौज़ूआत के ऊपर संजीदा मौज़ूआत का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि जब भी हम कुछ लिखते हैं तो किसी न किसी से कुछ ना कुछ तो मुशाबहत होती है। वो इसका दिफा करिए, लेकिन मैं भी आपको ड्रामे के प्लॉट की तरफ लेके जाती हूँ। अब वो कहती हैं कि मैंने तो एक जवान बेटा दिखाया है जिसकी शादी हो रही है, घर में हंगामा खेजी जारी है। हम लोग अक्सर ये कहते हैं कि फ़लाँ औरत अकेली जा रही है, अगर मर्द भी साथ है तो वो क्या कर लेता है, उसका अगर शौहर भी साथ होता तो वो भी बेबस होता। अब ये तो वो तमाम बातें हैं जो कि वो कह रही हैं, बता रही हैं। लेकिन ये ड्रामा जो है ज़रा इसका प्लॉट भी सुन लीजिएगा। ये कहानी जो है इसका मरकज़ी किरदार तस्कीन नामी एक औरत है। ये हदीका कियानी जो इसको अदा कर रही है इस किरदार को, और 3 बच्चों की वो माँ है। एक बाख्तियार, बाशऊर और एक मजबूत औरत के रूप में उनको दिखाया जाता है। वो अपने घर के काम करने वाली एक औरत है जो अपने घर में काम करने वाली औरत की बेटी के साथ होने वाले घरेलू तशद्दुद के ख़िलाफ़ आवाज़ भी उठाती है। यानी कि एक ऐसी खातून है जो बड़ी वोकल है और लोगों के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाने वाली, यानी कि एक अच्छी खातून के रूप में उनको पेश किया गया है। एक रोज़ वो एक बड़ी और सुनसान सड़क पर अपने जवान बेटे के सामने रेप का शिकार हो जाती है। अच्छा, अब ये कहानी जो है थोड़ी सी डिफरेंट इसलिए कि डिफरेंट नहीं है बल्कि क्योंकि वहाँ पे भी 2 बच्चे थे उनके जो सामने थे, वहाँ पे मौजूद थे। यहाँ पर भी वो अपने जवान बेटे के सामने रेप का शिकार होती हैं। रेप के बाद अस्पताल में वो शदीद तकलीफ़ और कर्ब से गुजरती हैं और नींद के लिए डॉक्टर्स उन्हें दवाइयाँ तजवीज़ करते हैं, लेकिन वो सो नहीं पाती हैं। ख़ानदान मुतासरा औरत की शनाख्त और वाक़े की तफसीलात खुफिया रखता है, लेकिन फिर भी ये वाक़या मीडिया पर ज़ेरे बहस रहता है।
اچھا، یہ تمام کچھ جو ہے اس کے اندر اس ڈرامے کے اندر دکھایا گیا. اب آپ مجھے بتائیے، آپ لوگ خود بہتر جا جائیں، کیا نہیں ہے یہ ڈرامہ مماثلت رکھتا اس موٹیوے کیس کے ساتھ؟ بالکل رکھتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہم اس وقت گفتگو کر رہے ہیں، میں واقعے کو بیان کر رہی ہوں، میں بتا رہی ہوں کہ ایک ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، ہم اس کے لیے آواز اٹھا رہی ہے، ایک خبر ہے. لیکن جب آپ ڈرامہ کسی چیز کا بناتے ہیں تو آپ اس کے اندر آپ فیلنگز ڈالتے ہیں، ایموشنز ڈالتے ہیں، آپ اسے سینسیشنلائز کرتے ہیں، آپ اس کے اندر جذبات کو دکھاتے ہیں، اس کے اندر رونا دھونا احساسات دکھائے جاتے ہیں. پھر اس ڈرامے کو دیکھنے والے سارے لوگ ہوتے ہیں، آپ کی فیملی کے لوگ بھی ہوں گے. آپ کتنے انکمفرٹیبل ہوں گے اگر کوئی آپ کی زندگی کا ایک ایسا دور گزرا، کوئی بھی تکلیف دہ دور ہو، ایک ڈارک دور ہو یا کوئی گندا دور ہو، اگر اس سے ملتی جلتی چیز آپ کے رائٹ لیفٹ کسی کو پتہ ہے اور اس کا ذکر بھی آپ کی موجودگی میں ہو جائے تو آپ کس قدر انکمفرٹیبل ہوتے ہیں. تو یہ تو ایک بہت بڑا واقعہ تھا جس نے اس خاتون کی زندگی میں کتنی ایک انہیں تکلیف دی ہوگی، اور ایسے میں اسے اتنا زیادہ سینسیشنلائز کر کے، اتنا اس کے اندر جذبات ڈال کے آپ نے اس کو ڈرامے کی صورت میں جب دکھایا تو آپ یقین کیجئے کہ وہ کس قدر تکلیف سے دوراہے سے گزری ہوں گی. میں آپ کو سناتی ہوں کہ انہوں نے فریہ ادریس سے بات کیا کی ہے، انہیں کہا کیا ہے. سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر یعنی کہ ٹویٹر پر اتوار کو ایک تفصیلی نوٹ جو ہے فریہ ادریس جو ہے وہ شائع کرتی ہے، اور اس میں ڈرامہ سیریل حادثہ جو ہے اس کے اوپر پھر بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے لوگوں کی طرف سے. متاثرہ خاتون کے حوالے سے وہ لکھتی ہیں کہ ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہ ایک بار پھر اس صدمے سے گزر رہی ہو. یہ بتایا فریہ ادریس نے کہ ایسا لگتا تھا کہ وہ خاتون جو ہے اب ایک بار پھر اس ٹرامے سے دوبارہ اسی طرح سے گزر رہی ہوں. فریہ نے لکھا کہ متاثرہ خاتون نے ان سے پہلا سوال یہی کیا، کیا کوئی میری زندگی پر ڈرامہ بنا سکتا ہے؟ یہ گفتگو کا احوال سنا رہی ہو. فریہ کے مطابق متاثرہ خاتون کہتی ہیں کہ انہوں نے میری زندگی فالو کی ہے، کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ انہوں نے میری زندگی میں ہونے والی چیزوں کا سراغ کیسے لگایا جبکہ میں ہر چیز کو پرائیویٹ رکھنے کے بارے میں اتنا واضح تھی؟ میرے سسرال والے ضرور دیکھ رہے ہوں گے، میری بھابھی، میری امی، میرے پڑوسی، اوہ میرے خدایا، کسی نے مجھ سے پوچھنے کی بھی زحمت نہیں کی، میں ابھی مری نہیں ہوں. پھر فریہ لکھتی ہیں، جب آپ جانتے ہیں کہ حقیقی زندگی میں کسی کے ساتھ ایسا ہوا ہے تو آپ اتنے ظالمانہ اور خوفناک چیز پر کیسے کام کر سکتے ہیں؟ یہ جو ڈرامہ ہے اس کی تقریباً 14 قسطیں جو ہیں میرے خیال سے، 14 قسطیں جو ہے وہ آن ایئر ہو چکی ہیں، اور بالکل اس کی مماثلت جو ہے جتنے لوگوں نے بھی یہ ڈرامہ دیکھا ہے ان سب کا یہ کہنا ہے کہ یہ ڈرامہ جو ہے یہ اس کی بہت زیادہ مماثلت ہے موٹیوے کیس کے ساتھ. اور اگر آپ اس کو جتنا بھی ڈیفینڈ کریں، آپ جتنا بھی کہیں، آپ اس کا دفاع نہیں کر سکتے. آپ نے خاتون کی زندگی کو جس پر کہ وہ بہت جس کو پرائیویٹ رکھنا چاہتی تھی اس کو آپ نے اس طرح سے لوگوں کے سامنے اپنی صرف تسکین کے لیے سب کچھ کیا ہے. اب حدیقہ کیانی کا اس پر کیا رد عمل آیا ہے؟ جب لوگوں نے بہت زیادہ تنقید کی اور یہ جو تسکین کا مرکزی کردار تھا اس کو نبھایا تھا حدیقہ کیانی نے، تو انہوں نے اپنا ایک بیان جاری کیا جس میں ان کا کہنا تھا کہ ان کے لیے جاننا کہ وہ جس چیز کا حصہ رہی ہیں وہ کسی سروائیور کو تکلیف پہنچانے اور اس واقعے کی یاد دہانی کے لیے استعمال ہو رہا ہے، وہ یہ برداشت نہیں کر سکتی. مزید انہوں نے کہا کہ جب ڈرامے میں تسکین کے کردار کے لیے انہیں پیشکش ہوئی تو ان کا پہلا سوال یہ تھا کہ کیا یہ موٹیوے واقعے پر مبنی ہے، جس پر ٹیم نے واضح انداز میں ان سے انکار کیا تھا. ٹیم کے ساتھ کئی بار بات چیت اور اسکرپٹ پڑھنے کے بعد انہیں سمجھ آیا کہ حادثہ 2020 کے موٹیوے واقعے پر مبنی ہے اور نہ ہی اس کا اس سے کوئی تعلق ہے. تاہم ایک صارف ہے، انہوں نے کہا کہ اس ڈرامے میں سینئر اور اچھی طرح سے باخبر اداکار کام کر رہے ہیں. اس طرح کے اثر انگیز اسکرپٹ کے لیے سائن اپ کرنے سے پہلے اجازت لینے کے بارے میں ذرا سا بھی نہیں سوچا گیا. بڑی زبردست بات کی انہوں نے. کیا اس خاتون سے اجازت لینا نہیں بنتا تھا؟ ایک بڑا سوال ہے آپ کے سامنے رکھ کے جا رہی ہوں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.